नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। पूरी दुनिया में डॉलर की कदर में कमी वाक़ई हो रही है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ पर पाकिस्तानी रुपीस डॉलर के मुकाबले में डेप्रिशिएट हो रहा है, और आज तकरीबन डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपीस जो है उसकी कीमत 85 तक पहुंच गई है। कुछ इस तरह की भी खबरें आ रही हैं कि फर्दर 5% जो है डिवैल्यूएशन जो है ओवर ए पीरियड जो है एक्सपेक्टेड है, और अगर ऐसा होता है तो डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपीस जो है तकरीबन 90 रुपये पे पहुंच जाएंगे। 2008 से लेके जून 2009 तक, जब शुरू में 2008 के अंदर 62 का था डॉलर, उसके अंदर रुपीस थे, तो 2009 के अंदर वो तकरीबन 80 तक पहुंच गया। तो सब ये कह रहे थे कि एक बुरा वक्त जो है वो गुजर चुका है और अब इससे ज़्यादा फर्दर नहीं होगा, और बल्कि रुपीस जो है स्टेबल होगा और 80 से कम हो जाएगा। मगर अगर यही हालत रहती है तो वो वक्त दूर नहीं जब $1 के अंदर आपको 100 पाकिस्तानी रुपीस तक भी पहुंच सकता है। पाकिस्तानी रुपए की मुसलसल गिरती हुई जो कदर है, इसने मईशत के ऊपर बहुत बुरा असर डाला है। कहा जाता है कि अगर डॉलर के मुकाबले में आपकी $1 का फ़र्क पड़ता है तो उससे हमारे, क्योंकि तकरीबन 60 अरब डॉलर के कर्जे हैं, तो 60 अरब रुपीस जो है वो हमारा फ़र्क पड़ जाता है। और अखबारों में इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जो डिवैल्यूएशन जो हुई है उससे तकरीबन 900 अरब रुपए का जो है हमारा जो बैरूनी कर्जा है उसके ऊपर हमारा बढ़ गया है, उसके अंदर हमारी बुक्स के अंदर। आमतौर पे ये देखा जाता है कि अगर डिवैल्यूएशन होती है तो एक्सपोर्ट्स जो होती हैं बढ़ जाती हैं, मगर बदकिस्मती से हमारी एक्सपोर्ट्स में भी कोई खातिर खा इजाफा जो है वो ही नहीं देखने में आया, बल्कि तमाम इम्पोर्टेड अशिया जो हैं वो उसके अंदर चीज़ें जो हैं वो बहुत बढ़ गई हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हुकूमत जो इसे सहारा नहीं दे रही है, उसकी एक वजह यह भी है कि हुकूमत खुद भी ये चाहती है कि डिवैल्यूएशन हो और पाकिस्तान की करेंसी डॉलर के मुकाबले में कम रहे, क्योंकि इससे हमारी इंपोर्ट जो है वो एक तो कम होगी, यानी कि जब चीज़ें बाहर की महंगी होंगी तो हम लोग इंपोर्ट जो है उसको कम करेंगे, और दूसरी ये होती है कि जब आपकी करेंसी डिवैल्यू होगी तो उससे हमारे रेवेन्यू जो होते हैं वो ज़्यादा जनरेट होते हैं, क्योंकि जो ड्यूटीज़ वगैरह लगती हैं पोर्ट के ऊपर वो एक हायर प्राइस के ऊपर लगती हैं। पिछले दिनों हमारे इंटीरियर मिनिस्टर ने एक ये भी बयान दिया है कि पाकिस्तान जो है वहाँ से बहुत बड़ी मिकदार के अंदर स्मगलिंग जो है डॉलर की जो अफगानिस्तान की तरफ बहुत ज़्यादा हो रही है, और इस बात को इससे भी तक़वियत मिलती है कि पेशावर और कोयटा जो वो दो सिटीज़ हैं जो अफगानिस्तान से जो लगते हैं, और वहाँ पे डॉलर जो है वो कराची और लाहौर के मुकाबले में ज़्यादा महंगा बिक रहा है। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम का जो मौजू है वो पाकिस्तानी करेंसी की जो डिवैल्यूएशन है वो है, और हम आज ये भी डिस्कस करेंगे कि डॉलर्स के बारे में इतना सख्त बयान हमारे वज़ीर दाखिला ने जो दिया है वो क्यों और किन बेसिस के ऊपर दिया है। मैंने एक्सपर्ट को आज अपने स्टूडियो में दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सिराजुद्दीन अजीज़ साहब। आप इकोनॉमिस्ट हैं और CEO हैं बैंक अल-फलाह के। साथ में मेरे साथ हाजी हारून साहब तशरीफ़ रखते हैं। आप प्रेसिडेंट हैं एसोसिएशन ऑफ एक्सचेंज कंपनी के। जितनी भी एक्सचेंज कंपनी है पाकिस्तान की उनकी एक एसोसिएशन है जिसके आप प्रेसिडेंट हैं। आप दोनों एक्सपर्ट्स को मैं वेलकम करता हूं प्रोग्राम के अंदर। और सबसे पहले सिराज साहब, मैं आपसे ये शुरू करूंगा। ये डिवैल्यूएशन जो था, जैसे मैंने आपको कहा कि पूरी दुनिया में जो डॉलर्स जो है, अगर आप देखें कि इंडिया का रुपीस अप्रिशिएट हुआ है, मतलब इसी तरह कुछ और कंट्रीज़ के अंदर भी ये है। और आज बड़ी शर्म आती है कि हमारी करेंसी जो है बांग्लादेश टके के मुकाबले में भी हम मतलब नीचे आ गए हैं। इंडिया का से हम मुकाबला नहीं कर रहे हैं, बल्कि अभी हम जब डिस्कस कर रहे थे कि अफगानिस्तान की अगर हमारा उनके 2 तमन होते हैं, उसमें 1 पाकिस्तानी रुपीस आके बनता है। लोग ही कह रहे हैं इस डिवैल्यूएशन की जो वजह है वो ट्रेड एंड करंट अकाउंट डेफिसिट की वजह से ये चीज़ हो रही है। पहली बात तो ये क्या वजह है कि पाकिस्तानी रुपीस 85 तक चला गया है, मतलब ये क्या वजह, क्यों डिवैल्यूएशन हो रही है? देखिए, एक्सचेंज रेट वैसे तो मेरा ख्याल है सबसे अहम चीज़ इसमें समझने की ये है कि एक्सचेंज रेट एक दो करेंसीज़ का सिर्फ ट्रेड ऑफ नहीं है, वो रिफ्लेक्ट करता है दोनों करेंसीज़ की इकॉनमी को भी। तो इंटरप्ले है बहुत सारे इकोनॉमिक फैक्टर्स का, जिसमें मॉनेटरी डिसिप्लिन, फिस्कल डिसिप्लिन भी शामिल है। अब हमारे मुल्क में कुछ ऐसे हालात पैदा हुए हैं कि
آئل امپورٹس جیسے پہلے اسٹیٹ بینک ہینڈل کرتا تھا خود، اسے انٹر بینک پہ دے دیا، تو ایک فریش ڈیمانڈ آف ڈالرز انٹر بینک پہ کریٹ ہوئی، جس کی وجہ سے آبویسلی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی موومنٹ سے پرائسز میں موومنٹ آتی ہے. when there is greater demand obviously the price of the rupee is going to erode. اور یہ ہوا ہے پچھلے دنوں اگر آپ نے دیکھا ہو. آپ جو پچھلی بات کر رہے تھے کہ کچھ دنوں ہمارے پاس اسٹیبلٹی نظر آئی تھی ایکسچینج ریٹ میں کچھ سال پہلے، وہ بھی اگر آپ اس کو ڈیپلی ایگزامن کریں تو ایک آرٹیفیشل پروسیس تھا جس کے تھرو ایکسچینج ریٹ کو کنٹرول کیا گیا تھا. اب جیسے ہی آپ نے IMF پروگرام کے تحت آپ آئے اور آپ نے چیزیں کنٹرولز ہٹانا شروع کیے، سبسڈیز ہٹانا شروع کی، تو اس کے اوپر روپی کے اوپر ڈیفینیٹلی پریشر کریٹ ہوگا. حالانکہ آئل پرائسز بھی ریڈیوس ہوئی ہیں گلوبلی انٹرنیشنلی، اس کا بینیفٹ آیا. آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ گر گیا ہے، کہاں تقریباً 11-12 بلین تھا، اب جو ہے وہ تقریباً 8-9 بلین کے قریب ہو گیا ہے. تو اس کی وجہ سے آپ کو چلتے ہوئے فائدہ ہی ہوتا، لیکن چونکہ روپے کی قدر میں اسٹرینتھ اس لیے نہیں ہے، آپ جیسے ابھی فرما رہے تھے کہ ایکسپورٹس بڑھنے چاہیے تھے جب ڈی ویلویشن ہوا ہے. جی اکثر دیکھا گیا ہے، لیکن ایکسپورٹ اس وقت بڑھیں گے جب جو ہماری سرپلس کموڈٹی ہے اس کی ویلیو ہو باہر اور ڈیمانڈ موجود ہو. جب وہاں پہ پرچیزنگ پاور ویسٹ میں ان کی اپنی کرائسس کی وجہ سے اکنامک اینڈ فائنینشیل دونوں ملا کے وہاں پہ جب اس کی ڈیمانڈ کم ہوئی تو آبویسلی آپ کی ایکسپورٹس اس طرح نہیں بڑھ سکی. آپ نے جب اپنا شروع کیا تھا تو آپ نے بتایا تھا کہ یہ جو کرنسی کا ڈی ویلیویشن ہوتی ہے ڈیپینڈ کرتی ہے دونوں کرنسیز کے اوپر. دنیا میں دیکھا گیا ڈالر از ناٹ اے اسٹرانگ کرنسی ایٹ دا مومنٹ. یا تو یہ ہوا کہ ڈالر اگر اسٹرانگ ہوتا ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ جی اس کے مقابلے میں آپ نے بالکل صحیح کہا، لیکن وہ جو اکانومیز کے آپ ذکر کر رہے تھے، جیسے آپ نے بنگلہ دیش کا حوالہ دیا، آپ نے انڈیا کا حوالہ دیا، اگر آپ ان کی اکانومیز کو دیکھیں ان کے پاس ایکسپورٹ گروتھ ہے، ان کے پاس ایکسپورٹ پہ فوکس ہے، وہ ابھی بھی ایکسپورٹ کو ایز انجن آف گروتھ فار اکانومی دیکھ رہے ہیں. اور یہ اچھی طرح ظاہر ہو جاتا ہے ان کی اسٹیبلٹی آف ایکسچینج ریٹ سے کہ انڈیا کا ایکسچینج ریٹ ابھی بھی 46-47 میں ٹریڈ کر رہا ہے، بنگلہ دیش کا 66-67% میں ٹریڈ کر رہا ہے. تو وہ اسٹیبلٹی آئی ہے بیکاز آف دی انورڈ فلوز، انورڈ کیپٹل فلو آ رہا ہے تھرو ریونیوز کریٹڈ آؤٹ آف ایکسپورٹس. وہ ہمارے پاس انفارچونیٹلی نہیں. تو اگین اس میں سچائی ہے کہ ٹریڈ اینڈ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ بھی ایک میجر فیکٹر ہے جس کی وجہ سے. حاجی صاحب آپ کی طرف آئیں گے ہم. کچھ اس طرح کی خبریں ہیں کہ حکومت خود چاہ رہی ہے کہ پہلے یہ دیکھا گیا تھا جب شوکت عزیز صاحب تھے کہ 60 کے اوپر وہ لے کے گئے تھے جتنے عرصے وہ یہاں پہ رہے. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ فری فال ہو رہا ہے اور اسٹیٹ بینک بھی کوئی انٹرونشن نہیں کر رہی ہے کہ اس کو کسی طرح سنبھالے، کیونکہ پریویسلی یہ دیکھا گیا ہے کہ حکومت جب بھی اسٹیٹ بینک نے انٹرونشن کی ہے کسی طریقے سے اس کو کامیابی ہوئی ہے. مطلب اس بار تو بالکل فری فال ہے اور اب ہم جو ہیں وہ 85 تک پہنچ گئے ہیں. اور جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اخباروں میں یہ بھی خبریں آئی ہیں کہ فردر 5% ڈی ویلیویشن جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے، تو 90 تک ہم چلے جائیں گے. لوگ تو یہ تک کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ دن بھی دور نہیں جب جناب ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ 100 روپے جو ہے $1 میں مل رہے ہیں. تو کیا اس میں کوئی سچائی ہے کہ حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ ڈی ویلیو ہو پاکستان کی کرنسی؟ کیونکہ دو ایڈوانٹیج جیسے میں نے انٹرو میں کہا، ایک تو ڈسکریج ہوگا، باہر سے لوگ کاریں مہنگی ہو جائیں گی، الیکٹرانکس آئٹم مہنگے ہو جائیں گے، دوسری چیزیں. پھر حکومت کو جو ریونیو حاصل ہوتے ہیں وہ اپنے ٹارگٹس کو اچیو کر لیتے ہیں اس سے. کیونکہ اگر ایک چیز آپ منگا رہے ہیں اور اس کی ویلیو 60 روپے کے اوپر آپ 20% ڈیوٹی کہہ رہے ہیں، اگر وہی چیز منگا رہے ہیں تو 80 روپے پہ جب 20% آپ پے کرتے ہیں تو وہ زیادہ اماؤنٹ ہوتا ہے. تو گورنمنٹ کو اس میں فائدہ ہوتا ہے، ریونیو اس کے آپ اچیو کر لیتے ہیں. اس میں کوئی سچائی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ اس میں اگر حکومت بڑھا رہی ہے تو سب نہیں، حکومت نہیں بڑھا رہی ہے. ہولڈ بالکل مطلب جیسے انٹرونشن پہلے کرتا تھا اسٹیٹ بینک. انٹرونس میرے خیال سے IMF کے پروگرام میں ہے کہ انٹرونس نہیں کرے گا وہ. فری اکانومی. اور جیسے سراج صاحب نے کہا کہ جب سے انٹر بینک میں آئل کی پیمنٹ آئی ہے تو یہ 80 سے 85 پہ پہنچ گیا، 81 سے 85 ایک فیکٹر کی وجہ سے، آئل کی مین فیکٹر یہی ہے. تو کیا یہ صحیح موو تھا اسٹیٹ بینک کا؟ مجبوری ہے ہماری. جب ہم نے IMF کے پروگرام میں ہمارے گئے پاس تو ماشاءاللہ $15 بلین ہیں تو اسٹیٹ بینک تو یہ تو پیمنٹ کر سکتا تھا نا جو پہلے، اگر سپوز ان کیس اس کی وجہ سے ہماری فردر جیسے آپ نے کہا ایک دن سے 80 سے 85 پہ آ گیا. ایک دن سے نہیں ہے، مطلب Over a period. 2-3-4 مہینے میں جب سے انہوں نے انٹر بینک میں آئل کی پیمنٹ شروع کی. اب کچھ پورشن تو تھا، اب فلی آ جائے گا فیبروری سے. یہ نہیں تھا اور مزید ڈیمانڈ آ جائے گی. تو آپ سے ذکر کر رہے تھے کیا حکومت چاہتی ہے ایسا؟ میرے خیال سے تو حکومت اگر کنٹرول نہیں کر رہی، یا تو حکومت کے ہاتھ بندھے ہوئے IMF پروگرام کی وجہ سے، اس وجہ سے انٹرونس نہیں کر سکتی. 2008 میں بھی $85+ گیا تھا انٹر بینک ریٹ.
घट के ये 78 तक पहुंचा था। इंटर बैंक की बात करता हूं, आज ओपन मार्केट में 86 प्लस है, ओपन मार्केट में 86 प्लस है। इंटर बैंक और ओपन मार्केट तकरीबन साथ ही साथ चल रहे थे 2009 में। आप पूरा साल उठा के देखें, बिल्कुल कोई पैनिक नहीं थी, कोई इन्वेस्टर नहीं था इसमें, कोई ऐसा मसला नहीं था, मसाइल, हमारी मार्केट कोई पैनिक ही नहीं थी। ये मसला आगे 2009 से शुरू हुआ है। 2009 अब ये समझ ले 3-4 तारीख से ये अफगानिस्तान से जाना शुरू हुआ। आहिस्ता आहिस्ता इंटर बैंक और ओपन मार्केट में रेट डिफरेंस बढ़ता गया और इसी